हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप। तो आज हम बात करने वाले हैं यूपीएससी के बारे में, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में, उसकी कंपोजिशन, रिमूवल एंड फंक्शंस भी देखेंगे। तो अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। तो अब हम टॉपिक पर आते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन अबाउट यूपीएससी। द यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी यूपीएससी इज़ द सेंट्रल रिक्रूटिंग एजेंसी इन इंडिया. इट इज़ एन इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी इन द सेंस दैट इट हैज़ been directly created by the Constitution. Article 315 to 323 in Part 14th of the Constitution contains elaborate provisions regarding the composition, appointment, and removal of members, along with the independence, powers, and functions of the UPSC. तो ये जो यूपीएससी है ये एक सेंट्रल रिक्रूटिंग एजेंसी है, यानी सेंट्रल में ये एजेंसी रखी गई है इंडिया में। ये एक और एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। किस लिहाज से? क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाई गई है तब ये डायरेक्ट क्रिएट की गई थी कॉन्स्टिट्यूशन में, तभी ये इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो और जो आर्टिकल 315 से लेकर 323 तक जो पार्ट 14 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है वो कंटेन करते हैं एलॉबरेट यानी डिटेल्ड प्रोविजंस करते हैं रिगार्डिंग द composition, appointment, removal of members along with the independence, powers and functions of the UPSC. उसके बाद हम बात करेंगे कंपोजिशन ऑफ यूपीएससी। द यूपीएससी कंसिस्ट ऑफ ए चेयरमैन एंड अदर मेंबर्स अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। यानी जो यूपीएससी मेंबर्स हैं उसमें कंसिस्ट करते हैं एक चेयरमैन और उसके बाकी मेंबर्स भी होते हैं जिन्हें अपॉइंट प्रेसिडेंट करता है। द कॉन्स्टिट्यूशन विदाउट स्पेसिफाइंग द स्ट्रेंथ ऑफ द कमीशन हैज़ लेफ्ट द मैटर टू द डिस्क्रिप्शन ऑफ द प्रेसिडेंट। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कोई एक स्पेसिफिक प्रोसीजर नहीं दिया गया है ताकि वो स्ट्रेंथ देख सके कमीशन की कितनी हो सकती है और कितनी नहीं हो सकती है। ये सब मामला उन्होंने प्रेसिडेंट पर छोड़ा है। हु डिटरमाइंस इट्स कंपोजिशन, जो खुद पर डिसाइड करता है कि कितने मेंबर्स रहने चाहिए कितने नहीं। लेकिन यूजुअली ये जो कमीशन है इसमें कंसिस्ट कम से कम 9 to 11 मेंबर्स होते हैं चेयरमैन लेकर। उसके बाद फर्दर नो क्वालिफिकेशन आर प्रेस्क्राइब्ड बाय द commission members except the one half the members of the commission should be such persons who have held office for at least 10 years either under the government of India or under the government of state. लेकिन ये जो कमीशन के मेंबर्स होते हैं उनको ये भी प्रेस्क्राइब नहीं है कि किया गया है कि उनकी क्वालिफिकेशन क्या हो सकती है। लेकिन जो 1/2 ऑफ मेंबर्स होंगे, टोटल मेंबर में जो 1/2 ऑफ मेंबर्स होंगे उन्होंने 10 साल तक कोई ऑफिस हेल्ड किया हो, चाहे फिर वो अंडर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या अंडर द गवर्नमेंट ऑफ स्टेट हो। और उसके बाद द कॉन्स्टिट्यूशन आल्सो अथोराइजेज द प्रेसिडेंट टू डिटरमाइन द कंडीशंस ऑफ सर्विस ऑफ द चेयरमैन एंड अदर मेंबर्स ऑफ द कमीशन। और जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने अथोराइज किया है प्रेसिडेंट को ताकि वो डिटरमाइन कर सके सर्विस ऑफ चेयरमैन और अदर मेंबर्स ऑफ कमीशन। उसके बाद द चेयरमैन एंड मेंबर्स ऑफ द कमीशन होल्ड ऑफिस फॉर द टर्म ऑफ 6 years until they attain the age of 65 years. और ये जो चेयरमैन होता है और बाकी मेंबर्स होते हैं वो होल्ड कर सकते हैं ऑफिस फॉर द टर्म ऑफ 6 years until they attain the age of 65 years, जब तक ना वो अपनी एज 65 years कंप्लीट कर सके। और हावेवर दे कैन रिलिंग्विश देयर ऑफिस एट एनी टाइम, लेकिन वो अपने ऑफिस को छोड़ भी सकते हैं किसी भी टाइम पर बाय एड्रेसिंग देयर रेजिग्नेशन टू द प्रेसिडेंट। वो एक रेजिग्नेशन लेटर भी भेज सकते हैं प्रेसिडेंट को। और उसके बाद दे कैन आल्सो बी रिमूव्ड बिफोर द एक्सपायरी ऑफ देयर टर्म बाय द प्रेसिडेंट इन द मैनर एज प्रोवाइडेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन वो रिमूव भी हो सकते हैं, उसके जो उनकी अब एक्सपायरी टर्म है उससे पहले भी वो रिमूव हो सकते हैं थ्रू प्रेसिडेंट जो प्रोवाइड किया गया हो कॉन्स्टिट्यूशन में। और उसके बाद द प्रेसिडेंट कैन अपॉइंट वन ऑफ द मेंबर्स ऑफ द यूपीएससी एज ए एक्टिंग चेयरमैन इन द फॉलोइंग 2 circumstances। और ये जो प्रेसिडेंट होता है वो किसी भी यूपीएससी मेंबर को चेयरमैन बना सकता है 2 रीज़नों से। पहला, व्हेन द ऑफिस ऑफ द चेयरमैन फेल्स वैकेंट, जब जो चेयरमैन हो जो प्रेसिडेंट उस यूपीएससी का चेयरमैन हो फिर अगर वो वैकेंट हो उसकी सीट। और दूसरी ये व्हेन द चेयरमैन इज़ अनएबल टू परफॉर्म हिज फंक्शंस ड्यू टू एब्सेंस और सम अदर रीजंस। और जब चेयरमैन रिफ्यूज़ हो अपनी फंक्शंस परफॉर्म करने से या एब्सेंस हो या कोई अदर रीज़न हो तब प्रेसिडेंट किसी यूपीएससी मेंबर को चेयरमैन बना सकता है। और उसके बाद द एक्टिंग चेयरमैन फंक्शन स्टिल ए पर्सन appointed as chairman enters on duties of the office or till the chairman is unable to resume his duty। तो ये जो एक्टिंग चेयरमैन जो फिर प्रेसिडेंट बनाता है यूपीएससी किसी भी मेंबर में
تو وہ چیئرمین فنکشن کرتا ہے اس ٹائم جب تک نہ کوئی پرسن اپوائنٹ ہو ایز چیئرمین، یا جب تک نہ وہ جو اس کا پریزنٹ چیئرمین ہو، چاہے وہ جب تک نہ وہ اپنی ڈیوٹی ریزیوم کر سکے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے ریموول کی۔ دا پریزیڈنٹ کین ریموو دا چیئرمین اور اینی ادر ممبر آف UPSC فرام دا آفس انڈر دا فالوئنگ سرکمسٹانسز۔ یعنی جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے وہ ریموو کر سکتا ہے چیئرمین کو اور ادر ممبرس آف UPSC کو فرام آفس فالوئنگ ریزن سے، یعنی اف ہی از ایڈجسٹڈ ایز انسالوینٹ، یعنی اگر وہ بینکرپٹ پایا جائے، چاہے وہ چیئرمین ہو یا UPSC کا ادر ممبر ہو، تو وہ ریموو ہو سکتا ہے تھرو پریزیڈنٹ۔ اور اس کا دوسرا پوائنٹ، if he engages during his term of office in any paid employment outside the duties of his office، یعنی اگر وہ انگیج ہو، اگر وہ کسی کام میں پھنسا ہے اور وہ اپنا آفس ہولڈ نہیں کرتا ہے، تو بھی وہ ریموو ہو سکتا ہے تھرو پریزیڈنٹ۔ اس کے بعد if he is in the opinion of the president unfit to continue in office by reasoning or informative of mind or body، تو اگر وہ جو اوپینین پریزیڈنٹ کا ہو، اگر اس سے وہ انفٹ ہو یا وہ کنٹینیو نہیں کرنا چاہتا ہے اپنے آفس۔ اس کے علاوہ in addition of these the president can also remove the chairman or any other member of UPSC for misbehavior، یعنی اگر جو پریزیڈنٹ وہ ریموو بھی کر سکتا ہے چیئرمین یا کسی ادر ممبر کو، UPSC کے ممبر کو، اگر وہ مس بہیو کرتے ہیں۔ however in the case the president has to refer the matter to the Supreme Court for any inquiry if the Supreme Court after the inquiry، یعنی لیکن جب ایسی بات آتی ہے تب جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے وہ ریفر کرتا ہے یہ میٹر سپریم کورٹ کو، تاکہ وہ انکوائری کر سکے۔ پھر سپریم کورٹ اگر انکوائری کرتا ہے تو اس کے بعد upholds the cause of removal and advice so the president can remove the chairman or a member۔ تو اگر پھر سپریم کورٹ بھی انکوائری کے بعد کہتا ہے کہ نہیں اس کو ریموو کرنا چاہے، تب پریزیڈنٹ پھر ریموو کر سکتا ہے چیئرمین کو یا ادر ممبر آف UPSC کو۔ تو اس کے بعد انڈر دا پروویژنس آف کانسٹیٹیوشن، اگر کانسٹیٹیوشن کے پروویژن دیکھیں گے، دا ایڈوائس ٹینڈرڈ بائی دا سپریم کورٹ ان دس ریگارڈ از بائنڈنگ آن دا پریزیڈنٹ۔ تو اگر اس کے ریگارڈ جو سپریم کورٹ کوئی فیصلہ لیتا ہے، پھر وہ پریزیڈنٹ کو ضروری کرنا ہوتا ہے۔ ڈیورنگ دا کورس آف انکوائری بائی دا سپریم کورٹ، پھر پریزیڈنٹ سسپینڈ کر سکتا ہے چیئرمین کو یا ادر ممبر آف UPSC کو۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے فنکشنز کے بارے میں۔ تو اس میں پہلا فنکشن آتا ہے اٹ کنڈکٹس ایگزامینیشنز، یعنی یہ ایگزامینیشن کنڈکٹ کرتا ہے فار اپوائنٹمنٹس ٹو آل انڈیا سروسز۔ آل انڈیا سروسز کے اپوائنٹمنٹ کے لیے یہ ایگزامینیشن کنڈکٹ کرتے ہیں سینٹرل سروسز اور پبلک سروسز جو سینٹرلی ایڈمنسٹریٹ ٹیریٹریز میں ہوتے ہیں۔ تو اس کا دوسرا پوائنٹ ہے اٹ ایسٹس دا اسٹیٹس، یعنی ایسٹ اسٹیٹس کو دیتا ہے ان فریمنگ اینڈ آپریٹنگ اسکیمز، تاکہ وہ فریم اور آپریٹ کر سکے اسکیمز آف جوائنٹ ریکروٹمنٹ کسی بھی سروس میں جس میں وہ کینڈیڈیٹس کو اسپیشل کوالیفیکیشن ریکوائر ہونی چاہیے۔ تو اس کے بعد تیسرا پوائنٹ اٹ سروسز آل اور اینی آف دا نیڈس آف دا اسٹیٹ آن دا ریکویسٹ آف دا اسٹیٹ گورنر، اور یہ سروس کرتے ہیں سبھی کو یا کسی بھی دیش جو اسٹیٹ کے نیڈ کو ہو، تو اس کی ریکویسٹ وہ اسٹیٹ گورنمنٹ کو کرتا ہے، اسٹیٹ گورنر کو کرتا ہے، اینڈ ود دا اپروول پریزیڈنٹ آف انڈیا کو اپروو بھی کرتا ہے۔ تو اگر ویڈیو اچھا لگی تو سبسکرائب کر لینا۔ تھینکس فار واچنگ۔